एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाने वाले लोग हैं, वो माउथ पीस कहलाते हैं, उनकी तरफ से ये आवाज़ें आ रही हैं कि जनाब अब फाइनेंशियल एमरजेंसी, मुआशी एमरजेंसी लगा दी जाए और मुआशी एमरजेंसी लगाकर सूरत हाल को कंट्रोल किया जाए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि नंबर 1 ये कि मुआशी एमरजेंसी क्या बर्दाश्त कर लेगा मुल्क? क्या मुआशी एमरजेंसी का मतलब क्या है? मुआशी एमरजेंसी का मतलब ये है कि आप कोई ऐसे इक़दाम उठाएंगे कि जनाब बैंकों के जो अकाउंट्स हैं वो सीज कर दिए जाएं, फ्रीज कर दिए जाएं, लोगों की जो अमाउंट है वो मुंजमद कर दी जाए और लोगों को कहा जाए कि आप सरमाया बाहर नहीं निकाल सकते, इस्तेमाल नहीं कर सकते, एक बहुत ही कम लिमिट के साथ आप 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख खर्च कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं खर्च कर सकते। जो पैसे आपके अकाउंट्स में पड़े हैं वो पड़े रहेंगे और बैरून मुल्क आप सफ़र कर सकते हैं, नहीं कर सकते, क्योंकि ये सारी पाबंदियां इससे पहले भी जब नवाज शरीफ की एक ज़माने में हुकूमत थी और पाबंदियां लगी थी पाकिस्तान पे, तो उस वक्त भी अकाउंट फ्रीज किए गए थे। पहले कुछ रियायतें दी गई और उसके बाद फिर अकाउंट फ्रीज कर दिए गए थे। तो इससे मज़ीद हिजानी कैफियत होगी। मेरा ख्याल है कि वजारत ख़जाना को या गवर्नमेंट जो भी फॉर्म 43 की सरकार है, इस सरकार के किसी भी वजीर को आकर इसकी वजाहत करनी चाहिए कि फाइनेंशियल एमरजेंसी की बातें क्यों की जा रही हैं और किस तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है इस मुल्क को। कौमी असम्बली में मैं आपको लिए चलता हूं, वहां पे असद कैसर साहब साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हैं, उन्होंने एक बहुत ही ज़ोरदार किस्म की तकरीर की है, क्योंकि इस वक्त फिर खबरें आ रही हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में कोई ऑपरेशन लॉन्च किया जाए, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में, और ये ऑपरेशन कहलाएगा इस्तेहकाम पाकिस्तान या अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन कहलाएगा, जिसका मकसद क्या है और इस ऑपरेशन के पीछे कि जनाब हमने दहशत गर्दों का खात्मा करना है। तो ऑपरेशन पहले भी बहुत हो चुके, लेकिन पहले ही इस वक्त सख्त कशीदगी पाई जाती है और पाकिस्तान के अवाम और हमारे इदारों के दरमियान फासले पहले ही बहुत हैं, क्योंकि पिछले 27 महीनों में जो जुल्म सितम की दास्तानें रकम की गई हैं वो किसी को भी अभी तक भूली नहीं है, बल्कि उससे उल्टा मजीद जो है वो जुल्म हो रहा है और मार्शलाई हुकूमतों के ज़रिए, मार्शलाई हुकूमतों की तरह जो है वो सिविल हुकूमत को चलाने की कोशिश की जा रही है। पहले ज़रा मैं असद कैसर साहब की तरफ लेके चलता हूँ आपको, कौमी असम्बली में वो क्या कह रहे हैं, और बहुत ही सोच समझ कर वो बोलने वाले इंसान हैं, लेकिन उनका गुस्सा देखें और उनकी वार्निंग देखें। मैं आमिर मकाम साहब से पूछना चाहूँ, आप इस हुकूमत में बैठे हैं, आपकी सूबे के सबसे ज्यादा आपकी हुकूक पे डाका डाला जाता है, कैबिनेट में नहीं बोलते आप? आपको बोलना चाहिए कि जो आपकी कमिटमेंट है उस कमिटमेंट को आप पूरा करें। उधर जो 100 बिलियन के बजाय सिर्फ 64 बिलियन रखा गया है, आपने अफगानिस्तान के साथ उन लोगों का कारोबार खत्म किया, बिजनेस खत्म किया। क्या वो खाक खाएंगे? क्या वो शाम पे खाक खाएंगे? क्या वो इंसान नहीं है? क्या आप इसको इंसान नहीं समझते? मुझे पता है जो अफगानिस्तान को डील करते हैं उसको समझ नहीं है, उसके पास वो ज़हन नहीं है। वो अगर तुमसे नहीं हल होता, हम ऑफर कर रहे हैं कि अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ हम बात करेंगे, कर सकते हैं। इमरान खान की बहुत बड़ा रिस्पेक्ट है अफगानिस्तान में, उसके ताल्लुकात को इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बजाते खुद मौलाना अब्दुल रहमान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे साथ अफगानिस्तान मामलात को सुलझाने के लिए, महमूद जगदीश साहब से हम रिक्वेस्ट कर लेंगे कि आए। लेकिन जो तरीका आप अडॉप्ट कर रहे हैं और अफगानिस्तान के साथ दुश्मनी का एक नया दौर शुरू कर रहे हैं, ये काबिल मुज़म्मत है, किसी तौर पर हम इसको नहीं मानते और हम समझते हैं। मैं सबसे पूछता हूँ, हमारे कबायली एमएनए जहाँ बैठे हैं, हम किसी सूरत पे अपने इलाके में जंग नहीं चाहते, हम नहीं चाहते अपने सूबे में, हम नहीं चाहते, वो बताते रहे। अगर किसी ने हिम्मत की और मजीद कोई ऑपरेशन का बात की और कोई जंग मुसल्लत की तो हम अपने अवाम के साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। हम नहीं चाहते इस इलाके में। और ये जो आप कहते हैं कि आपने जंग मुसल्लत करेंगे, हमें अमन चाहिए, हमें अमन चाहिए, हमें किताब और कलम चाहिए, हमारे बच्चों के लिए रोजगार चाहिए, हम अपने बच्चों के लिए रोजगार चाहते हैं और इसके लिए हम इंशाअल्लाह ताला जरगे मुनक्कद कर रहे हैं। 26 को हम जरगा करेंगे। मैं एक बात बिल्कुल खुल कर कहना चाहता हूँ कि अगर किसी की ये गलतफहमी है, खुदा की कसम मैं दिल से कहता हूँ, हमारी लाशों से जाएगी, कोई जंग होगी तो हमारी लाश पे जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता। बताता हूँ, हम कोई वो नहीं पहने हुए है, हमने चूड़ियां नहीं पहनी हुई है, हमारी शराफत को और हमारी इसको आप बुरा ना ले। बताते हैं कि आप फिर किस तरह आपको शिकस्त होती है, हम नहीं मानते। और ये जो कहते हैं, मैं तजवीज देता हूँ
کہ بہتر یہ کل جو ایران کی سفیر نے ایک تجویز دی ہے، اور وہ تجویز یہ ہے کہ آپ بارڈر کے اوپر اکانومی وہ بنائے، کوریڈور، اکانومی کوریڈور بنائے. تو میرا مطالبہ ہے کہ آپ اکانومی کوریڈور بنائے ایران کے ساتھ، آپ اکانومی کوریڈور بنائے چائنا کے ساتھ، آپ اکانومی کوریڈور بنائے افغانستان کے ساتھ. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اکانومی کوریڈور بنائے. اور اگر آپ کہتے ہیں ہم جو ون ڈاکومنٹ رجیم کی بات کرتے ہیں، ون ڈاکومنٹ رجیم کی بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ جی یہ تو انلیگل ہے. بھائی جان، ایک طرف بھی ایک فیملی ہے، دوسری طرف بھی یہی فیملی ہے. ون ڈاکومنٹ رجیم کا مطالبہ ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا اسمگلنگ ہو رہی ہے. میں یہاں ہمارے قبائلی مینیج بیٹھے ہیں، میں ان کی تصور سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ خرلاچی، غلام خان، ترخم اور محمد کا جو ایریا ہے اس پہ آپ کسٹم کی وہ لگائے، کسٹم کی ڈیوٹی وہ لگائے، آپ اس لگائے نا. آپ ہمیں کراچی لے کے جانا چاہتے ہیں تو ادھر لگائے کسٹم کی. ہم دینے کے لیے تیار ہے. ہمیں بزنس کرنے دو، ہمیں بزنس کرنے دو، ہمیں جینے دو. ہم سے 50 سال آپ نے ہمیں بندوق دے کے، آپ نے ہمیں اسلام کے نام پہ لڑایا، آپ نے ہمیں دین کے نام پہ لڑایا، آپ نے ہمیں کبھی گرم پانیوں کے نام پہ لڑایا. نہ گرم پانی پہ لڑیں گے نہ کسی اور ایشو پہ لڑیں گے، ہم صرف ہمارا اس کے ساتھ ہوں گے. اور یہ بات بالکل ذات ختم. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ کسی صورت میں ہم علاقے میں جنگ نہیں ہونے دیں گے. مجھے افسوس اس بات پہ ہے کہ مریم بی بی ٹی وی پہ اشتہارات دیتی ہے اور 2-3 لڑکے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ ڈرامہ بازی کرتے ہیں کہ ہمیں دوں گا. بتائیں ادھر جائیں کہ جو کسان رو رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ اس وقت جو شوگر مل مالکان ہیں وہ پیمنٹ نہیں کر رہے ہیں کسانوں کی. میں پوچھتا ہوں صاحب، ہمارے مینیج بیٹھے ہیں، کوئی پیمنٹ نہیں ہو رہی ہے. ڈرامہ بازی کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ پنجاب اس وقت سب سے بدترین گورننس ہو رہی ہے، اس میں جو بدترین انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے. یہ تاریخ میں اتنی بدترین ہمیں جڑ سے نہیں کی نہیں جا رہی. ہم اگر قانون کے اندر رہتے ہوئے احتجاج کرنا چاہتے ہیں، ہمیں احتجاج نہیں کرنے دیا جا رہا. آپ کسان کو رلا رہے ہیں. فیصل آباد میں ہم گئے، فیصل آباد کے ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. 60% آپ کی انڈسٹری بند ہو چکی ہے. ہمارے دور میں ہم نے وہاں اتنا زیادہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اتنا زیادہ مراحت دی کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں مزدور نہیں مل رہے تھے. ہم نے جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے ان کو بہت بڑا پیکج دیا، اکانومی سے شروع ہو گئی. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ سب کچھ کے باوجود وہاں کہا جا رہا ہے کہ جی بہت بڑی ہو رہی ہے. ماشاءاللہ کیا ہو رہا ہے وہاں؟ تو آپ نے پنجاب کو پاکستان نے دنیا کا سب سے بدترین صوبہ بنا دیا ہے. ادھر جو پوزیشن ہو رہی ہے، ابھی میں نے دیکھ لیا ٹی وی پہ کہ ہمارے 4 لوگوں کے اوپر ڈی سی نے 4 لوگوں کے اوپر جو ہے نظر بندی کا آرڈر جاری کیا. شرم کرنا چاہیے ان کو. یہ کہتے ہیں کہ ہم جمہوری لوگ ہیں، جمہوری مورت کوئی نہیں ہے. یہ سول مارشل لا ہے پنجاب میں. آئے جس نے اگر کرنا ہے آئے اگر کسی نے چرچے کرنے ہیں کہ ہم اس کو اجازت دیتے ہیں. آپ سے تو کوئی کام نہیں سر. اچھا بارڈر کی بات ہو رہی ہے، بارڈر کے اوپر کہتے ہیں اسمگلنگ ہو رہی ہے. بھائی جان میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب ہمارا، آپ کو پتا ہے سیکٹری صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے کو بہت معزز لوگ یہاں بیٹھے ہیں جو ہمارے ساتھ تھے اس وقت. ہم نے بارڈر کے اوپر ایک اسپیشل کمیٹی بنائی. ہم نے انگور ڈب پہ، خرلاچی پہ اور غلام خان پہ ہم نے بزنس شروع کیا. اس وقت کوئی 400-500 بلین ڈالر سے لے کے ہم نے 1.7 بلین ڈالر تک افغانستان کے ساتھ تجارت شروع کی، ایکٹیویٹی شروع تھی. ہم افغانستان کے لیے ہم نے ٹارگٹ رکھا تھا کہ ہم 3 بلین ڈالر تک ہم پہنچائیں گے. لیکن یہ حکومت آئی، افغانستان کے ساتھ آپ کا کاروبار رک گیا. جو ہمارے سینٹرل ایشیا کے ساتھ توقعات تھی، سینٹرل ایشیا کے ساتھ آپ نے کاروبار ختم کیا. آپ نے افغانستان، یہ جو بارڈر پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت پورے بارڈر پہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور احتجاج بھی کیا. میں نے ہمیں نے بھی کہا تو آپ تو وہاں ایک نیا جنگ شروع کرنا چاہتے ہو. وہاں تو بدمنی کی بہت صورتحال ہے اور یہ جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے تاکہ جواز پیدا کیا جائے اور پاکستان میں انکانسٹیٹیوشن کو ایکٹ کے لیے کرا جا رہا ہے. میں بتاتا ہوں جی، ہم اس علاقے کے لوگ، ہمیں پتہ ہے جو لوگ افغانستان کو ڈیل کرتے ہیں، جو لوگ پاٹا کو ڈیل کرتے ہیں. اور پاٹا کا کیا ہوا جو آپ کی کمٹمنٹ تھی؟ آپ نے NFCA وارڈ میں 3% نہیں دیا. آپ نے مرجر کے لیے جو آپ کی کمٹمنٹ تھی کہ پارلیمنٹ نے کمٹمنٹ کی تھی، پارلیمنٹ نے کہ ہم 10,000 بلین دیں گے، ہر سال 100 بلین دی جائے گی، 110 ارب. ابھی تک 103 ارب ملے، 103. اور ابھی بجٹ میں صرف 64 ارب رکھے، 64 ارب. میں تجویز دیتا ہوں کہ بہتر یہ کل جو ایران کی سفیر نے ایک تجویز دی ہے، اور وہ تجویز یہ ہے کہ آپ بارڈر کے اوپر اکانومی وہ بنائے، کوریڈور.
इकोनॉमी कॉरिडोर बनाए, तो मेरा मुतालिबा है कि आप इकोनॉमी कॉरिडोर बनाए ईरान के साथ, आप इकोनॉमी कॉरिडोर बनाए चाइना के साथ, आप इकोनॉमी कॉरिडोर बनाए अफगानिस्तान के साथ। हम मुतालिबा करते हैं कि इकोनॉमी कॉरिडोर बनाए। और अगर आप कहते हैं हम जो वन डॉक्यूमेंट रजीम की बात करते